जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक्त मिलियन डॉलर क्वेश्चन यही है कि क्या पाकिस्तान अपनी फौज जो है वो सऊदी अरब भेजेगा? क्योंकि और ये सवाल क्यों आता है? ये सवाल इसलिए आता है बिकॉज पाकिस्तान ने एक स्ट्रेटिजिक एग्रीमेंट साइन किया हुआ है विद द सऊदीज कि पाकिस्तान जो है वो हर कीमत पे अपनी फौज भेजेगा। ये देखिए, ये जो सऊदी अरब के साथ जो हमारा एग्रीमेंट है, स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट जिसे आप बोलते हैं, देखिए ये ऐसे नहीं होता कि एक गोली चली तो आप फौजें जहाज पे चढ़ा कर भेज देते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट है एंड इट एक्सप्लेन्स बेसिकली जो इंटायर जो सिक्योरिटी आर्किटेक्चर है मिडल ईस्ट का, ये उसके बारे में है पूरा। देखें, अगर आप इसको जरा कंप्लीटली इसको अंडरस्टैंड करें, पाकिस्तान और सऊदी अरब का मिलिट्री टाइज जो हैं वो हमेशा से रहे हैं। अभी भी एज ऑफ माई नॉलेज तकरीबन 2000 ट्रूप्स हमारे सऊदी अरब के अंदर हैं। और ये माजी में एक 1982 में एक एग्रीमेंट हुआ था, पाकिस्तान ने मिलिट्री ट्रेनिंग दी थी 8000 सऊदी फौजियों को। और ये जो एग्रीमेंट है ये चलता रहता है। और ये आपको बात बताऊं, बीच में जो सऊदीज थे दे गॉट क्लोजर विद द यूनाइटेड स्टेट्स। पाकिस्तान की जो स्पेस है वो सऊदी अरब में कम हो गई थी। अब हुआ ये है कि द मोर द अरब नेशन दे डू सी दैट द एंटायर सिक्योरिटी आर्किटेक्चर जो इस वक्त अमेरिकन लेड सिक्योरिटी आर्किटेक्चर है मिडल ईस्ट में, उसमें दरार आ गई है। द अमेरिकन्स डू बिलीव दैट दिस विद अब्राहमिक अकॉर्ड कुछ मुल्कों को साथ में ला लिया गया है और कुछ मुल्कों को मुश्किल में डाला जा सकता है। सो ज़ाती तौर पे ये जो इजरायली अटैक कतर में हुआ था हमास के लोगों को असैसिनेट करने के लिए, पाकिस्तान सऊदी अरब जो है वो उसके बाद उन्होंने ये एक एग्रीमेंट किया था। ये जो जॉइंट डिफेंस पैक्ट है जिसमें ये आई थिंक 17 सितंबर को हुआ था। और इसमें असल चीज़ ये थी कि कैसे दोनों मुल्कों के दरमियान एक लार्जर पार्टनरशिप हो ताकि सऊदी अरब का जो दिफा है वो रहे। ठीक है जी। अब सऊदी अरब ने पाकिस्तान की इकोनॉमी को स्टेबलाइज करने के लिए बहुत किरदार अदा किया। मैं आपको एक बात बताऊं, लार्जली हमारा जो हमें मसला है ना, अक्सर पाकिस्तान में लोग कहते हैं इसराइल पाकिस्तान पे हमला, इसराइल पाकिस्तान पे कभी हमला नहीं करेगा। पाकिस्तान पे कोई भी हमला नहीं करेगा। नोबडी वांट, एवरीबडी नोज पाकिस्तान इज नॉट ईरान। पाकिस्तान को जब आपने टारगेट करना है तो यू हैव टू इम्प्लोड, इट मस्ट इम्प्लोड फ्रॉम विद इन। इसको इंटरनली इम्प्लोड होना है। मिसाल के तौर पे आप इंडियन आर्मी या इंडियन गवर्नमेंट का क्या प्लान है? दे हैव अ वन प्लान, टर्न पाकिस्तानी पीपल अगेंस्ट द आर्मी। ये सेंट्रल सवाल है कि फौज जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक सेंट्रल रोल है उसका। क्या क्या किया जाए कि अवाम फौज के खिलाफ हो जाए, ये चीज है। और इसमें जो सबसे जो इम्पोर्टेंट जो रोल प्ले किया वो पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया। क्योंकि अगर आपको याद होगा, इंडिया के बहुत सारे जो लोग थे, सुशांत सरीन और बहुत सारे और, मेजर गौरवारी एंड मेनी अदर्स, दे वर सेइंग वी लाइक इमरान खान। व्हाई डिड दे लाइक इमरान खान? रीजन क्यों लाइक करते हैं इमरान खान को? बिकॉज उनको पता है इस चीज का कि ये बंदा वो काम कर रहा है जो काम हम अरबों डॉलर दे के भी नहीं कर सकते। टर्निंग पीपल, यानी कि जो 9 मई एक वाकया हुआ था पाकिस्तान में, बहुत सारे शायद लोगों को पता हो और बहुत सारों को ना पता हो, जिसमें पाकिस्तानी मिलिट्री जो इंस्टॉलेशन है उस पर पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लोगों ने हमले करने शुरू कर दिए। तो द जॉब वॉज डन। तो यही चीज आते थे। ठीक है। सो पाकिस्तान जो है, एक तो ये चीज होनी चाहिए। सो पाकिस्तान ने हमारी इंटरनली इम्प्लोड होना है हमें। ये दुश्मन ने ये करना है। वो कोई भी हो सकता है, मुल्क हो सकता है। लेकिन अभी बातें की जा रही हैं जी ईरान है, ईरान के बाद पाकिस्तान की बारी। पाकिस्तान की बारी नहीं ऐसे आएगी। पाकिस्तान को अगर आपने करना हो ना तो आईएमएफ को कहो पाकिस्तान को 2 साल पैसे ना दे, बस। ये सिंपल सी बात है। इंडिया ने कोशिश नहीं की थी क्या कि पाकिस्तान को 2 साल पैसे ना दो? पाकिस्तान को 2 साल पैसे ना दिए जाएं, 3 साल पैसे ना दिए जाएं। पाकिस्तान को आईएमएफ के खिलाफ वोट नहीं इंडिया ने दिया था? क्यों दिया था?
बिकॉज उनको पता है मिलिटरीली नहीं हम इनसे लड़ सकते। मिलिटरीली ये 10 मिसाइल मारेंगे, ये 15 मारेंगे, हम 15 मारेंगे, वो 25 मारेंगे, पाकिस्तान 25 मारेगा, इंडिया 40 मारेगा, तो मतलब उसमें तो वी कैन ट्रेड गुड, मिसाइल्स में, जंगों में, न्यूक्लियर में, सारा वो तो हम वी कैन ट्रेड इन अ गुड वे। बट व्हेन इट कम्स टू रियल मनी बिजनेस, जहां पे व्हाट वी कॉल जो कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल सिक्योरिटी होती है, वो क्या होती है? दैट इज अ ह्यूमन सिक्योरिटी, where the people in fact of any country, they get a fair deal, where they're earning good, where they're living good, where their livelihood is good, they can survive better, they're getting good education, they're getting good, you know, health care, ये चीजें हैं। अब सऊदी अरब ने पाकिस्तान के अंदर को हमारे 25 लाख 30 लाख लोग भी वहां पे हैं, हमें तकरीबन 12 अरब डॉलर हर साल आता है सऊदी अरब से इन टर्म्स ऑफ रेमिटेंस, मोर देन 12 बिलियन डॉलर्स। 30 बिलियन डॉलर तो उन्होंने डायरेक्टली पंप इन किया पाकिस्तान की इकोनॉमी में सिंस 1980s। इतने ही पैसे गई अमेरिका ने पाकिस्तान को दिए होंगे मेरा ख्याल है। लेकिन क्या पाकिस्तान, इसके बावजूद पाकिस्तान डज नॉट गिव सऊदी अरेबिया न्यूक्लियर अम्ब्रेला। ये कीप दैट श्योर, दिस इज नॉट व्हेन इट कम्स टू न्यूक्लियर, पाकिस्तान कीप्स इट टू इटसेल्फ। न्यूक्लियर पे कोई कंप्रोमाइज नहीं है। what Saudi Pakistan जो agreement है is does not give access to the nuclear umbrella to Saudi Arabia at all. People should understand this very clearly. ठीक है जी। हाँ, सऊदी अरब और हर मुल्क का एक हक है to acquire civilian nuclear technology for the civilian use. And every nation wants a diversification from fossil fuels. That's their right, as per every country which is a member of the Nuclear Non-Proliferation Treaty, which is a member of International Atomic Energy Agency. ठीक है ना जी? So they want to acquire the nuclear fuel cycle. तो ये सऊदी अरब की जो इंटेंशंस हैं, ठीक है, सो उसमें उसमें जारी बात है पाकिस्तान कैन हेल्प देम, अदर नेशंस कैन हेल्प देम, बट ये जो न्यूक्लियर फ्यूल साइकिल का इंफ्रास्ट्रक्चर है, ये इंपॉर्टेंट है। अब ये जो अब फॉर एग्जांपल क्या है कि सऊदी अरब वांट्स जॉइंट वेंचर्स, चाहता है वो, ठीक है, सऊदी अरब जॉइंट वेंचर्स चाहता है, और वो चाहता है कि जो सऊदी अरब के अंदर जो यूरेनियम रिसोर्सेज हैं उनको ट्रांसपेरेंट अंदाज से इस्तेमाल किया जाए, उनको ट्रांसपेरेंट अंदाज से इस्तेमाल किया जाए। अब जो सऊदी इंटरेस्ट है वो सिविलियन न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में, ये कोई आज का नहीं है, 1980 से कहा जाता है। जब सऊदी अरब ने एक एटॉमिक एनर्जी रिसर्च इंस्टीट्यूट बनाया था, इनकी थी एक किंग अब्दुल अजीज सिटी फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी वहाँ पे। और जो सऊदी न्यूक्लियर एम्बिशंस हैं ये बड़े पुराने हैं, लेकिन ये 2011 में और उस वक्त बहुत सारी चीज़ों में ये सामने आए, ठीक है जी। तो द पॉइंट हियर इज, इन्होंने मेरे ख्याल प्लान भी किया था कि 16 न्यूक्लियर रिएक्टर्स अगले 20 सालों में बनाए जाएंगे, ताकि 20% जो नेशनल इलेक्ट्रिसिटी डिमांड है वो पूरी की जा सके। पाकिस्तान आई थिंक कैन हेल्प देम in terms of as long as everything is under IEA, as long as everything is under the international monitoring. देखें, जो होते हैं सिविल न्यूक्लियर एनर्जी, दैट इज ऑलवेज अंडर द IEA। जो मिलिट्री के रिलेटेड कंपोनेंट होता है न्यूक्लियर का, दैट इज नॉट अंडर IEA। वो कोई मुल्क भी नहीं देता, पाकिस्तान भी नहीं देता, इंडिया ने भी नहीं दिया। तो इस चीज को ज़हन में रखे भैया। पाकिस्तान जो है ना वो अपनी फौजें भेज सकता है, डिफेंस कर सकता है अपनी। देखें, ये तो मैं अक्सर बात कहता हूं, पाकिस्तान इज अ कंट्री जो जिसके ऊपर तालिबान हमले करते हैं, एंड पाकिस्तान हैज एन आर्मी व्हिच इज प्रोटेक्टिंग द 2 होली मॉस्क्स। समझ रहे हैं आप बात का? मैं एक बात बताऊं, सऊदीज पाकिस्तान में उस वक्त खड़े हुए जब कोई भी पाकिस्तान के साथ नहीं था। आपको पता है जब 1998 1999 में जब हमने ये धमाके 8 मिनट धमाके किए थे, मई 98, 11 मई को और 13 मई को इंडिया ने किए थे, 28 मई को पाकिस्तान ने किए थे, ठीक है जी। 5 धमाके, 6 धमाके हमने किए, 5 किए इंडिया ने, 6वां संवाद करता एक एलो थोड़ा धारणा को, तो 6वां पाता 50,000 बैरल फ्री ऑयल देता था इंडिया सऊदी अरब में।
Saudi Arabia used to give 50,000 barrel free oil a day. اور امریکہ اور یورپ نے جو ہمارے اوپر سینکشنز لگا دیں وہ ہم نے ایپ چوک پر ہمارے. سو یہ بہت سارے لوگوں کو کہنا ہے کہ نیوکلیر گارنٹیز ہیں اس میں. دیکھیں وی کین گو ٹو ایوری ایکسٹینٹ ٹو پروٹیکٹ سعودی عربیہ. یہ چیزوں کو ذہن میں رکھیے گا. سعودی عربیہ از اے کنٹری ان دا ورلڈ جس کو پاکستان پروٹیکٹ کرنے کے لیے اٹ کین گو ٹو ایوری ایکسٹینٹ مائنس نیوکلیر. یہ میں بات ساتھ ساتھ بتا دوں تو اسی کی غلط مجھے لوگ کوٹ کرتے ہیں. پھر مجھے پتہ ہے نا, آئی نو وہ لوگ میم بنا لیتے ہیں, کیا ہوتی ہیں یہ چھوٹے چھوٹے پیس نکال لیتے ہیں, یہ جو ریلز بنا لیتے ہیں. دیر آر سو مینی پیپل ہو آر میکنگ مائی ریلز, اور وہ پتہ نہیں مجھے کئی لوگ مجھے بھیجتے ہیں یہ دیکھیں جی یہ بندے نے آپ کی ریل بنائی ہوئی ہے, یہ دیکھیں یہ چلا ہوا, یہ آپ کی اس بات کو ایسے کیا ہوا ایسے کیا. سو پیپل ڈو اٹ بٹ آئی ایم ایز کلیئر ایز آئی شوڈ بی. تو یہ چیزیں جو ہیں جو امریکنز جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ابھی فار ایگزامپل جو لنڈسے گراہم ہے سینیٹر امریکہ کے بڑے تگڑے ہیں, اینٹی ایران پرو اسرائیل سینیٹر, وہ کیا کہتے ہیں, انہوں نے کہا جی ایران سعودی عرب بھی چاہتا تھا وہ انرچ کرے یورینیم فار انرجی پرپسز. ٹھیک ہے جی. اچھا انہوں نے ایک لفظ بھی استعمال کیا تھا, ٹھیک ہے, کہ آئی تھنک سینیٹر گراہم از کوٹیڈ, انہوں نے کہا تھا کہ آئی ڈونٹ نیڈ اے یورینیم ٹو میک اے بام, آئی ول جسٹ بائی ون فرام پاکستان. ٹھیک ہے جی, یہ انہوں نے کہا ہے. ٹھیک ہے, میں ویسے اس چیز کو نہیں ماننے کرتا. لنڈسے گراہم جو ہیں وہ بیچ میں چھوڑتے چھاڑتے بھی کافی زیادہ ہیں. وہ بیسیکلی ٹرمپ کی ایڈوانس پارٹی ہیں. انڈیا کو تھریٹن کرنے میں بھی یہی کہ تھے, مین کا مین رول تھا جب یہ کہتے تھے کہ پائنا سی جڑا نا تانوں وہ دیاں گے جڑا ہوتا ہے یار کیا اسے بولتے ہیں, یہ جو ہوتا ہے یار 500% ڈال دیں گے آپ کے اوپر انٹرسٹ. انڈینز کو بڑا غصہ آتا تھا کہ یہ لنڈسے گراہم جو ہے نا وہ ایڈوانس پارٹی ہے. یہ کیا ہے, ایڈوانس پارٹی ہے. ٹھیک ہے, بہرحال چلیں دیٹس واٹ ہی از ڈوئنگ, وہ ان کو کرنے دیں. سو اب وہ باتیں چلیں جی پاکستان جو ہے نا, کیونکہ ہمارے بام کو کہا جاتا ہے اسلامک بام. یہ 80s 90s میں بڑی باتیں چلیں اور اس طرح کی, حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو اسرائیلی اٹیک ہیں غازہ کے اوپر جو ہوئے ہیں, ایران کے, لیبنان, یمن, سیریا, کوئی ملک چھوڑا ہی نہیں ہے انہوں نے جس کے اوپر وہ بات کی جائے. تو مجھے یہ بتائیں کہ اب پاکستان جو ہے نا وہ غزہ کی پروٹیکشن کے لیے کیسے جا سکتا ہے؟ ایران کو ہم تو پروٹیکٹ نہیں کر سکتے, لیبنان کو, یمن کو, سیریا کو. ہر ملک اپنا رسپانسیبل ہے یار. دے آر نیشن اسٹیٹس, دے ہیو دیئر اون فارن پالیسی, دے ہیو دیئر اون ہسٹری, دے ہیو دیئر اون ایوری تھنگ. ہم تو نہیں ان کو جا کے, تو سعودی عرب کو تو ہماری چلیں ٹھیک ہے ان کے ساتھ ہے, ٹھیک ہے, وہ تو ہم کر سکتے ہیں, وہ تو ہم نے کہہ دی ہے نا. ٹھیک ہے, وہاں پہ تو ہم نے کہا ہے, وہ تو ہم گارنٹی دیتے ہیں کہ ایسی چیز نہیں ہم ہونے دیں گے کہ جس سے سعودی عرب کی سیکیورٹی, اگر اسرائیل نے حملہ کرنے کی کوشش کی, جو کہ اسرائیل کبھی نہیں کرے گا, اسرائیل کو پتہ ہے کہ سعودی عرب کی کیا ویلیو ہے, ٹھیک ہے, اور کیوں کرے گا. ٹھیک ہے, اگر کوئی ایسی غلطی کی گئی تو پاکستان جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹے گا, یہ میں آپ کو آئی کین ایشور یو. ٹھیک ہے, اور پاکستان کے پاس ایسے میزائل ضرور ہیں کہ ہمیں یہیں سے ہم فائر کر سکتے ہیں ٹو پروٹیکٹ دی سعودیز انٹرسٹ. ہمیں اگر سعودیوں کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے تو ہم یہیں سے پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. کوئی زیادہ وہ کوئی ضروری چیز وہ ایسی نہیں ہے, نہ ہی کوئی پریشانی والی چیز ایسی ہے. ٹھیک ہے, کہ اگر سعودی عرب کو اپنے پروٹیکٹ کرنا ہو تو یہاں سے بیٹھ کے بھی کیا جا سکتا ہے. باقی ہمارے پاس ابھی ریسنٹلی پاکستان نے اپنے F-16 تو نہیں, JF-17 تھنڈر بھیجے تھے سعودی عرب ان ون گو. They were flying from here to Saudi Arabia. یہاں سے اڑے تھے, سعودی عربیہ جا کے اتر گئے تھے. تو ہماری ایئر فورس they do have the capability کہ ان کو اگر وہاں پہنچنا ہے تو وہ پہنچ جائیں گے. وہ ایسے ان کو کوئی نہیں میرا خیال ہے روک سکتا. they do know how to reach there. لیکن سعودی عرب بام بائی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے جی.
ٹھیک ہے نا جی، وہ ہم اس کو آ، یہ چیزیں جو ہے نا وہ نظر آ رہی ہیں، ٹھیک ہے، پتہ چل رہی ہیں کہ کیا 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 چل رہا ہے اور کیسے چل رہا ہے اور کس طرح جو ہے نا وہ ہو رہا ہے۔ بہرحال یہ ایک چیز ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سم ہاؤ یہ جو فیکٹر ہے پاکستان سعودی عرب کا، انڈیا کے اندر ہمارے دوست یہ جاننا چاہتے ہیں، دے ریئلی وانٹ ٹو نو، دے ریئلی وانٹ ٹو نو کہ کیا ہونے والا ہے، کیا ہو جائے گا، کیا ہوگا، پاکستان فوجیں بھیج رہا ہے اور کسی طریقے ان کو یہ ہے کہ تمام جو امریکہ اسرائیل سب کو نہ پاکستان کے خلاف کر دو، ٹھیک ہے، ایسے تھوڑی ہوتا ہے بھائی، ٹھیک ہے، ہمارے خلاف آپ کیسے ان کو کر سکتے ہیں؟ ہماری اپنی فارن پالیسی ہے، ہمارے اپنے انٹرسٹ ہیں، ان کے اپنے نیشنل انٹرسٹ ہیں، دے نو what ٹو ڈو، دے نو ہاؤ ٹو مینیج تھنگس، ان کو بہت اچھے سے پتہ ہے ہم نے اپنے تعلقات کو کیسے آگے لے کے جانا ہے، ہمیں اپنے پتہ۔ سو محمد بن سلمان جو ہے وہ کوئی نیوکلیر بام نہیں خریدتے دنیا میں، تو یہ چیزیں جو ہے نا وہ ذہن میں رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اور نہ ہی پاکستان جو ہے وہ بام بیچتا ہے۔